औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से, उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का वीडियो मेरा फिर से हदीस शरीफ की बात है। आप लोग शुरू से लेकर एंड तक वीडियो में बने रहें, स्किप ना करें। स्किप करने से कुछ भी समझ में नहीं आएगी। वीडियो में बने रहें, सब्सक्राइब करना न भूलें। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ताला फरमाते हैं कि एक दिन हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे कि अचानक से एक शख्स आया जिसका लिबास इंतहाई सफ़ेद और बाल गहरे थे। न उसकी हालत से सफ़र के आसार ज़ाहिर थे कि जिससे समझ जाता है कि कोई मुसाफिर शख्स है। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ताला जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे कि अचानक से एक शख्स आया जिसका लिबास सफ़ेद कपड़े और बाल बिल्कुल गहरे थे। उसकी हालात ऐसा कि लग रहे थे कि जैसे सफ़र से थकान थी, जिससे समझ जाता है कि ये कोई मुसाफिर है। सब समझ रहे थे कि ये कोई मुसाफिर शख्स है और न हम में से कोई उसको पहचानता था। कोई उसको पहचान भी नहीं रहा था कि ये शख्स कौन है, जिससे यह ज़ाहिर होता है कि मदीना का मुकामी है। मदीना का सब समझ रहे थे कि मदीना का मकामी काम करने वाले। वह शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब आकर बैठा कि अपने घुटने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटने से मिला लिए। वह शख्स इतने करीब आकर बैठा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घुटने अपने घुटनों से मिला लिए और अपने दोनों हाथों की रानों पर रख लिए। उसके बाद उसने अर्ज किया, ऐ मोहम्मद, मुझे बताइए कि इस्लाम क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम यह है कि तुम दिल से ज़बान से यह गवाही दे कि अल्लाह ताला के सिवा कोई ज़ात और बंदगी इबादत की लायक नहीं। वो जिसको मुसाफिर समझ रहे थे, उसने अर्ज किया, ऐ मोहम्मद, मुझे बताइए कि इस्लाम क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम यह है कि तुम दिल व ज़बान से गवाही दो कि अल्लाह ताला के सिवा कोई ज़ात इबादत बंदगी की लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल हैं। नमाज अदा करो, रमज़ान में रोज़े रखो। अगर बैतुल्लाह के हज की ताकत रखे तो हज करो। अगर बैतुल्लाह हज की अगर ताकत हो तो हज करो। यह सुनकर उस शख्स ने कहा, आपने सच फरमाया। वो मुसाफिर जिसको कोई पहचान नहीं रहा है, सब मुसाफिर समझ रहे हैं, उसने कहा कि आपने सच फरमाया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ताला फरमाते कि हम उस शख्स पर ताज्जुब हुआ कि ये सवाल करता है और फिर तस्दीक भी करता है जैसे पहले से जानता हूँ। सब ताज्जुब हो रहे कि ये शख्स मुसाफिर है कौन, इसने सवाल कर रहे हैं। हमें इसको जान भी नहीं, पहचानते भी नहीं हैं। फिर उस शख्स ने अर्ज किया, मुझे बताइए कि ईमान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान यह है कि तुम अल्लाह को, उनके फरिश्तों को
ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کو، ان کے فرشتوں کو، ان کی کتابوں کو، ان کے رسولوں کو اور قیامت کے دن کے دنوں سے مانو اور اچھی بری تقدیر پر یقین رکھو۔ اچھی بری اس شخص نے عرض کیا، اس شخص نے بھی آپ نے سچ فرمایا، اس شخص نے کہا آپ نے سچ فرمایا۔ پھر اس شخص نے عرض کیا مجھے بتائیے کہ احسان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی اس طرح کرو کہ تم اللہ تعالیٰ سے کی عبادت اور بندگی اس طرح کرو کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو۔ اگر یہ کیفیت نصیب نہ ہوتے تو پھر اتنا تو دھیان میں رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ پھر اس شخص نے عرض کیا مجھے قیامت کے بارے میں بتائیے کہ کب آئے گی؟ اس شخص جو مسافر تھے اس نے پھر سوال کیا کہ اچھا مجھے بتائیے کہ قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بارے میں جواب دینے والے سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آپ سے زیادہ نہیں جانتا، یعنی اس بارے میں میرا علم تم سے زیادہ نہیں ہے۔ اس شخص نے عرض کیا اچھا پھر تم مجھے اس کی کچھ نشانیاں ہی بتا دو۔ اس شخص نے پھر عرض کیا اچھا کچھ اس کی نشانیاں ہی کچھ مجھے ہی بتا دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی ایک نشانی تو یہ ہے کہ اپنی مالکہ کو جانے گی، اور دوسری نشانی یہ ہے کہ تم دیکھو گے جن کے پاؤں میں جوتا اور جسم پر کپڑا نہیں ہے، فقیر ہے، بکریاں چرانے والے ہیں، یہ بڑی بڑی عمارتیں بنانے والے ہیں، دوسرے پر بازی لگانے کی کوشش کریں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ شخص چلا گیا، اس نے قیامت کی نشانیاں پوچھی، قیامت کی نشانیاں کیا؟ اس کی ایک نشانی بتا دو مجھے۔ تو اپنی مالکہ جانے گی، اور دوسری نشانی یہ ہے کہ تم دیکھو گے کہ جن کے پاؤں میں جوتے اور جسم میں کپڑا نہیں ہے، فقیر ہے، بکریاں چرانے والے ہیں، بڑی بڑی عمارتیں بنانے والے ہیں، دوسرے پر بازی لے کر جانے والے کوشش کریں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ شخص چلا گیا، میں نے کچھ دیر توقف کیا کہ اور آنے والے شخص کے بارے میں دریافت نہیں کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی مجھ سے پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی مجھ سے پوچھا کہ عمر جانتے ہو یہ سوال کرنے والا شخص کون تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر سے پوچھ رہے کہ آپ جانتے ہو کہ یہ سوال کرنے والا شخص کون تھا؟ میں نے عرض کیا اللہ اور ان کے رسول ہی جانتے ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ اللہ اور ان کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ جبریل علیہ السلام تھے جو تمہارے پاس تمہارا دین سکھانے آئے تھے۔ یہ جبریل علیہ السلام تھے کہ جو تمہارے پاس تمہارے دین سکھانے آئے تھے۔ آمین۔
ناظرین آج کا ویڈیو میں یہیں تک، انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ حاضر رہوں گی، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب لائک کرنا نہ بھولیں، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آپ اپنوں میں خوش رہیں، اپنوں کو خوش رکھیں، ہمارے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔